सलीब के मायनों को बदल देता है कि वो मौत जो लानती जानी जाती थी, जो ज़िल्लत और रुसवाई का निशान जानना चाहती थी, खुदावंद यीशु मसीह उस पर अपनी जान का फ़िदिया देकर, अपनी कुर्बानी देकर हमारे लिए सरफराजी और हमारी निजात का निशान बन जाता है। आज हम इस तौर पर खुदावंद यीशु मसीह की इस कुर्बानी को याद करते हुए, इस खुशी को, इस फ़तहमंदी और निजात के दिन को मनाते हुए हम खुदा का शुक्र बजा लाते हैं। बिलाशुबा आज का ये दिन हमारे लिए इंतहाई खुशी का है, लेकिन ये खुशी इस तौर पर नहीं है कि हम शादियानों के साथ इसे बनाएं, बल्कि ये खुशी उस तौर पर है कि गुनाह की मजदूरी मौत है और खुदा ने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा कि वो हमें मौत से छुड़ाए। और ये खुदा के इस अमल के बगैर ये मुमकिन नहीं था कि इंसान अपनी कुव्वत से, अपनी बसात से वो निकल कर कभी भी गुनाह की कैद से बाहर आज़ाद नहीं हो सकता था। ये खुदा ही जितनी देर तक इस दुनिया के लिए अपने बेटे को ना बख्शता तो इंसान गुनाह से या शैतान के वो गुंजलों से आज़ाद नहीं हो सकता था। आज खुदावंद यीशु मसीह लुक़मा अजल बनकर वो हमारे लिए एक फ़तहमंदी का ऐसा निशान ठहरता है कि जिसका आज हम इकरार करते हुए खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। मसीह खुदावंद ने अपने आप को इस तौर पर हलीम और फ़रोतन कर दिया कि वो सलीबी जान तक कि सलीब पर फ़िदिया देने के लिए भी उसने फर्माबरदारी के उस दर्स को ना भूला जो खिदमत और मिशन वो अपने बाप से लेकर इस दुनिया में आया था। और खुदा ने उसके साथ क्या किया कि उसके नाम को इतना सरफराज किया कि दुनिया में कोई और नाम जो है इतना आला और सरफराज नहीं कि बेटा इस दुनिया में आकर वो खुदा के अपने बाप के मिशन को तकमील देता है। आज जब हम खुदावंद यीशु मसीह की इस सलीब पर गौर व फिक्र करते हैं, बिलाशुबा आज हमें ये नगमा, ये नारा लगाना हमारे लिए बहुत ख़ास है कि मसीहा वो कौन सा था, ने हमें बचाया, हमको बचा खुदाया, हमको बचा खुदाया। कि जब तक खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का फ़िदिया नहीं दिया था उस वक्त तक हमें सलीब की सरफराजी का इल्म नहीं था, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का फ़िदिया दिया उस तौर पर सलीब जो है वो हमारे लिए फ़तहमंदी का निशान बनी। हम अपनी ज़ात में जितनी देर तक इस सलीब पर ध्यान और ज्ञान नहीं करते, खाली सलीब हमारे लिए मसीही के लिए कोई मायने नहीं रखती, और सलीब वही हमारे लिए मायने खेज है जिस पर खुदावंद यीशु मसीह का मुजस्मा होता है। खुदावंद यीशु मसीह के दाएं बाएं डाकुओं को भी मसलूब किया गया था, और उन डाकुओं ने क्या था, उन्हें तो उनके गुनाहों की सज़ा मिली थी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उसने तो कोई गुनाह नहीं किया था। इसलिए जब खुदावंद यीशु मसीह वो सलीब पर जान देता है तो उसके वक्त जब वो डाकुओं को भी वो एक ने जब खुदावंद यीशु मसीह का मजाक उड़ाया, तो मस्कर उड़ाया कि तूने औरों को बचाया है तो आज हमें भी बचा, तो खुदावंद यीशु मसीह उसको कोई जवाब नहीं देता। और फिर जो दूसरा शख्स जो ईमान से खुदावंद यीशु मसीह को पुकारता है कि ऐ खुदावंद जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, खुदावंद यीशु मसीह उसका जवाब देता है कि जो ईमान से खुदावंद यीशु मसीह पर, उसकी सलीब पर ध्यान करता है, खुदा का जवाब उसके लिए है। और फिर पौलुस रसूल अपने खतूत में करंथियों के पहले ख़त में वो क्या कहता है कि सलीब का पैगाम हर उस शख्स के लिए जो समझता है कि हलाक होने वालों के नज़दीक हमाकत है, और वो जो शख्स जो ईमान रखता है उसके लिए खुदा की कुदरत है कि जो ईमान रखता है, जो मसीह पर ध्यान रखता है
اور جس طرح اس ڈاکو نے خداوند یسوع مسیح کو کہا کہ تو جب اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا، تو خداوند یسوع مسیح نے فوراً سے پہلے اس کی اس فریاد کو سن لیا اور اسے کیا کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اور جس نے تمسخر اڑایا، جس کے لیے صلیب جو تھی حماقت کا نشان تھی، اس کے لیے وہ خداوند یسوع مسیح نے کوئی جواب نہ دیا، اس سے خاموش رہا۔ آج ہم خداوند چنے ہوئے مسیحا پر دھیان کرتے ہیں اس ایمان کے ساتھ کہ مسیح نے ہماری خاطر جو ہے وہ اپنی جان، اپنا فدیہ دیا ہے کہ ہم گناہ کی قید میں نہ رہیں۔ آئندہ ہم جب بھی خدا سے جب دعا کریں تو بیٹے کے وسیلہ سے کریں کہ جو بیٹا ہے اس نے خدا کی ذات کو، اپنے باپ کی ذات کو ہم پر ظاہر کیا۔ اگر خدا کو کسی نے بھی جاننا ہے تو وہ بیٹے کے ذریعے جان سکے، کیوں؟ اور بیٹا وہ واحد راستہ ہے۔ اس نے کیا کہا؟ راہ، حق اور زندگی میں، میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس کوئی نہیں جا سکتے۔ ہم اس راستے سے، اس مسیحا پر دھیان کرنے سے ہم باپ تک پہنچتے ہیں کہ باپ نے اس دنیا سے ملاپ کیا ہے تو اپنے بیٹے کی اس خدمت کے ذریعے، اس کی فرما برداری کے ذریعے، اس کی اس ثابت قدمی کے ذریعے کہ اس نے ہمارے لیے ایک ایسا نمونہ پیش کیا ہے کہ وہ جان دینے تک وفادار ٹھہرا ہے۔ آج ہم اسی قربانی کو اس طور پر یاد کرتے ہیں کہ ہمارا مسیحا ایسا مسیحا ہے جو اپنے شاگردوں کو لڑائی کے لیے نہیں بھیجتا، بلکہ وہ خود کو بے عیب برے کے طور پر جو ہے وہ پیش کر دیتا ہے کہ ہم اس بے عیب برے کی اس ضیافت میں شامل ہوں۔ مقدس یوحنا رسول کی انجیل کے مطابق یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے عید فصح کا آغاز جو ہے وہ عید فصح کے دن نہیں کیا، یعنی کہ جمعے کو وہ عید فصح مناتے، جمعے کو مناتے اور ہفتے کو ان کا سبت کا دن ہوتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ایک دن پہلے عید فصح منائی کہ وہ جب عید فصح منائی جائے، یعنی کہ آج کے دن یہودی جو ہے وہ بروں کو ذبح کرتے ہیں، وہ خدا کے حضور قربانی چڑھاتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح ٹھیک اس وقت اپنی جان دیتا ہے جب اتنے زیادہ یہودی روایت کے مطابق بروں کو ذبح کیا گیا، اور وہ ایک ہی قربانی دینے سے ہے وہ ہم سب کو آزادی بخش دیتا ہے کہ آئندہ جو اس پر ایمان لائے گا اس کو کوئی قربانی دینی نہیں پڑے گی، اس کو کوئی بڑا ذبح نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ وہ خداوند یسوع مسیح کی قربانی میں شامل ہوگا۔ ہمیں خداوند یسوع مسیح نے ان قربانیوں سے آزاد کیا ہے اور اپنی حقیقی قربانی سے دے کر اس نے ہمیں ان چیزوں سے بچایا ہے۔